श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइज यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन। सो गाइज आज की वीडियो बहुत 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 सही कमाल बात की है। होने वाली है। हाँ, और इसमें मिरेकल्स Yeah. होने वाली है। द मोस्ट स्ट्रॉन्गेस्ट आयात, माइंड ब्लोइंग मिरेकल्स। हाँ, आयतुल कुर्सी। आयतुल कुर्सी तो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट आयात है भाई ये, उसमें कुछ मिरेकल्स का है जिक्र Yeah. करा हुआ। तो भाई इसको देखते हैं और फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस की। Yes. देखते हैं भाई ऐसा क्या है इस आयत में। सो बाकी करते हैं प्ले। क्योंकि इसमें अल्लाह की बादशाहत और उसकी ताकत बयान की गई है। ओके, आयतुल कुर्सी एक मुकम्मल आयत वीडियो कितनी सही से स्टार्ट हुई ना। मैं देखते हैं इसमें क्या है। वीडियो में कह रहे हैं क्योंकि इसमें वो पूरा ना क्योंकि से स्टार्ट करी वीडियो, बड़ा मजा आया है और अपने मानी के एतबार से बहुत ताकतवर है। इस आयत में अल्लाह की तारीफ और उसकी बादशाहत का जिक्र किया गया है और बताया गया है कि अल्लाह ताला एक मुकम्मल और ताकतवर ज़ात है। अपनी इसी खसूसियत के बायस आयतुल कुर्सी इंसान को खतरात और दूसरी बलाओं से महफूज रखने के लिए मुयस्सर है। आयतुल कुर्सी के 9 हिस्से हैं, मगर इन 9 हिस्सों को अल्लाह ने बहुत हम आहंगी से बनाया है। इस आयत के तमाम 9 हिस्से इकरार और नफी पर मुश्तमिल हैं। याद रहे कि इनमें नफी का मतलब किसी लफ्ज़ से इनकार नहीं, बल्कि उस लफ्ज़ में मौजूद बातों का इनकार है। इकरार का मतलब किसी चीज़ या बात को मानना और तस्लीम करना, जबकि नफी का मतलब उस बात या चीज़ से इनकार करना। जैसे कि पहली आयत में नफी की बात इस तरह की गई कि अल्लाह है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, यानी अल्लाह अपने सिवा किसी और खुदा की नफी कर रहा है। फिर फरमाया गया कि वो हमेशा जिंदा रहने वाला है। यहाँ इकरार किया गया है कि उसकी ज़ात हमेशा से थी और हमेशा रहेगी और बाकी सब कुछ फना हो जाएगा। इकरार और नफी का ये मुनफरिद तसलसल इस पूरी आयत में देखने को मिलता है। जैसे कि इसके दूसरे हिस्से में नफी का जिक्र है कि ना उसको ऊँग आती है और ना नींद। फिर इकरार का जिक्र है कि जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में है सब उसी का है। फिर जिक्र है कि कौन ऐसा शख्स है जो उसके हुजूर उसकी इजाजत के बगैर सिफारिश कर सके। ये नफी है। जो कुछ लोगों के रूबरू हो रहा है और जो कुछ उनके पीछे हो चुका है उसे सब मालूम है। ये इकरार है और वो उसकी मालूमात में से किसी चीज पर दस्तरस हासिल नहीं कर सकते, हाँ जिस कदर वो चाहता है। इसमें नफी की गई कि अल्लाह के सिवा किसी को इख्तियार हासिल नहीं। उसकी बादशाही और इल्म आसमान और जमीन सब पर हावी है। यहाँ इकरार किया गया है अल्लाह की बादशाहत का और उसे उनकी हिफाजत कुछ भी दुश्वार नहीं। यहाँ नफी है। वो बड़ा आलिय मर्तबा और जलीलुल कदर है। इस आखिरी जुमले में इकरार है कि वही सबसे बड़ा है। अब इसी आयत में एक और गहरा राज भी पोशीदा है जिसे अगर आप जानेंगे तो यकीनन हैरान हो जाएंगे कि अल्फाज और हुरूफ का ये जबरदस्त मिलाप वाकई कुरान का असल हुस्न है। आयतुल कुर्सी के पहले जुमले में हम अल्लाह के 2 सिफात को देख सकते हैं, यानी जिंदा और हमेशा रहने वाला। अब इस आयत के आखिरी जुमले में भी अल्लाह के 2 सिफात बयान किए गए हैं, यानी आलिय मर्तबा और जलीलुल कदर। फिर इस आयत के दूसरे और 8वें हिस्से को अगर गहराई से देखा जाए तो दोनों में अल्लाह के बारे में एक ही बात बयान की गई है कि वो किसी किस्म की तकावट से पाक है। जब अल्लाह किसी चीज की हिफाजत करता है तो उसे ना नींद आती है और ना ऊँग, और जमीन और आसमान की निगरानी भी अल्लाह को तकाती नहीं है। फिर इस आयत के तीसरे और 7वें हिस्से को देखने से मालूम होता है कि ये आपस में मिलते जुलते हैं। इन हिस्सों में अल्लाह इंसान को बावर कराता है कि वो ना सिर्फ ज़मीन और आसमान का मालिक है, बल्कि तमाम कायनात में फैली हुई हर शे का बादशाह भी है। इस चौथे और छठे हिस्से में अल्लाह इंसान को उसके कमज़ोर और अल्लाह के मोहताज होने की याद दहानी कराता है और फिर कहता है कि सिवाय उस इंसान के जिसे अल्लाह खुद ताकत अता कर दे। अब पहला और आखिरी, दूसरा और 8वां, तीसरा और 7वां, चौथा और छठा हिस्सा एक दूसरे से मुंसलिक हैं, लेकिन 5वें हिस्से में क्या है?
اب سب سے حیران کن اور زبردست بات اس آیت کا درمیانہ اور 5واں حصہ ہے۔ اس میں اللہ انسان کو بتاتا ہے کہ وہ جانتا ہے کہ اس آیت میں اس نے پہلے کیا بیان کیا ہے اور بعد میں کیا بیان کیا ہے۔ اب غور کریں کہ کون ایسی باتیں بتا رہا ہے۔ بے شک اللہ، اور جس طرح اللہ ان تمام باتوں کو بیان کر رہا ہے تو ایسی زبردست وضاحت اللہ کے سوا کوئی اور نہیں کر سکتا، جو اس بات کا بھی ثبوت ہے کہ قرآن لکھے ہوئے الفاظ نہیں بلکہ یہ اللہ کا کلام ہے جس میں ہر ایک حرف اللہ نے فرمایا ہے۔ ابھی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے سوال کیا کہ کتاب اللہ میں سب سے عظیم آیت کون سی ہے؟ تو وہ کہنے لگے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہی زیادہ علم ہے۔ یہ سوال کئی بار دہرایا اور پھر فرمانے لگے کہ وہ آیت الکرسی ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سورہ البقرہ میں ایسی آیت ہے جو کہ قرآن کی تمام آیات کی سردار ہے، وہ جس گھر میں بھی پڑھی جائے اس سے شیطان نکل بھاگتا ہے، وہ آیت الکرسی ہے۔ ایک اور حدیث پاک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھی اسے جنت میں داخل ہونے سے صرف موت ہی روک سکتی ہے۔ صحیح بخاری کی روایت سے یہ بات بھی ثابت ہوتی ہے کہ جو انسان سونے سے پہلے آیت الکرسی کی تلاوت کرے گا تو صبح تک اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ کے حکم سے فرشتے کریں گے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس گھر میں آیت الکرسی پڑھی جاتی ہے تو شیطان وہاں سے بھاگ جاتا ہے اور 3 دن تک اس گھر میں داخل نہیں ہوتا اور 40 دن تک اس مکان پر سحر کا اثر نہیں ہو سکتا۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ فتاوی زہریہ میں تحریر ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص آیت الکرسی پڑھ کر گھر سے نکلے تو اللہ تعالیٰ 70,000 ملائکہ کو حکم دیتا ہے کہ اس کے واپس آنے تک اس کے مغفرت کی دعا کرتے رہو، اور جو شخص آیت الکرسی پڑھ کر گھر میں داخل ہوگا تو اس کے گھر سے اللہ تعالیٰ مفلسی کو دور فرما دے گا۔ خالق کائنات نے اپنی تخلیق کردہ ہر جاندار اور بے جان حتیٰ کہ اپنے کلام کو بھی الفاظ کے توازن اور تناسب کا حسن بخشا ہے۔ قرآن پاک کی تلاوت میں لطف ہے، اس کے پیچھے الفاظ اور آیات میں توازن اور تناسب ہے۔ یہی وجہ تھی کہ جب کفار جو قرآن کو انسان کا کلام کہتے تھے ان کو چیلنج دیا گیا کہ اگر تم شک میں ہو تو میرے بندے پر نازل شدہ کتاب کے بارے میں تو اس جیسی کوئی ایک صورت ہی لے آؤ، اور اللہ کے سوا جو کوئی تمہارے مددگار ہیں انہیں بھی بلا لو۔ اللہ ہم سب کو قرآن کی ہر آیت کو پڑھنے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ویڈیو کے آخر سو گائز یہ تھی ویڈیو کی آیت الکرسی، دا موسٹ اسٹرانگیسٹ آیات۔ اس آیات جس بھی گھر میں اس آیات کو پڑھا جاتا ہے اس گھر میں شیطان 3 دن تک نہیں آ سکتا۔ سو اگر آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ ایسا ویسا اگر آپ کے گھر میں کچھ ہے، جیسے کچھ لوگوں کے ڈاؤٹس ہوتے ہیں، تو وہ اس ایک بار آیت کو پڑھ کے ضرور دیکھیے، ہے نا۔ اور اس کے 9 سینٹینسز ہیں اور ہر ایک سینٹینس جو ہے فرسٹ جو ہے 9 سے ریلیٹ کرتا ہے، سیکنڈ جو ہے 8 سے، تو ایسا مطلب کیسے ہو سکتا ہے نا کہ ہر سینٹینس ایک دوسرے سے ریلیٹ کرتا ہی کرتا ہے نا۔ اور اس میں صرف اور صرف خدا کے بارے میں بتایا کہ وہ کتنے اسٹرانگ ہیں، ان کے جیسا کوئی ہے ہی نہیں ہے نا، انہوں نے اس دھرتی کو بنایا ہے۔ سو اس آیت کا بہت ہی زیادہ ایک مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کے گھر میں ایسا کوئی خطرہ ہے، نیگیٹو امپیکٹ رہتا ہے، ہوتا ہے نا سراؤنڈنگز میں، آپ کو لگتا ہے کہ نہیں نیگیٹیوٹی زیادہ آ رہی ہے تو اس کو پڑھو۔ اور ہم نے 1-2 پہلے بھی کچھ آیتیں سنی ہیں، کسی کے کچھ بینیفٹ تھے تو وہ بھی سنے ہم نے، کو بھی کچھ ایسی تھی کہ کچھ ہو تو وہ تو پڑھنے کی۔ یہ تو تبھی بتایا کہ نیگیٹیوٹی اگر آپ کے آس پاس ہوتا ہے نا تو اس کر کے شیطان سے ریلیٹڈ۔ سو باقی تو فی الحال یہ تھی ویڈیو گائز، تھینک یو سو مچ فار واچنگ دی ویڈیو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔